बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देखिए डॉक्टर साहब, अगर आपको कोई पूछे कैफ कैफ कैफल हाल, फिर उसके बाद कहेगा कैफ अंता कैफल उसरा, उसके बाद एक सवाल कर सकता है कैफल उमूर, मामलात कैसे हैं भाई, हाँ जी मामलात कैसे चल रहे हैं, हाउस एवरीथिंग। हम्म। तो आपने कहना है हाउ यू। तमाम तमाम अल्हम्दुलिल्लाह तमाम, या आप कहें अला मा युराम अल्हम्दुलिल्लाह, हर चीज अपनी जगह पे स्टेबल है, अला मा युराम अपनी जगह पे नॉर्मल है, अला मा युराम एक ही लफ्ज है, ठीक है, इसको फ्रेज की तरह पढ़ना है आपने, अला मा युराम। एवरीथिंग इज वर्किंग। यस, अला मा यराम। अला मा युराम योराम, इसको सीधे यू राम। अला मा युराम। बहुत अच्छा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, ये अच्छा हो गया। अच्छा, तो ये कहाँ है हमारे दोस्त? अब्दुल बासित। हाँ, अब्दुल बासित। आप इधर है अब्दुल बासित? नहीं है ना? नहीं आया। नहीं है। छुट्टी नहीं करनी चाहिए, छुट्टी हो जाती है ना तो फिर बंदा बड़ा खराब हो जाता वही सर वही। है। अच्छा, हम लोग कहाँ थे यार? अच्छा, याद है हम मा रकम जवान। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हम सेकंड में थे। हाँ। ये हम उसरा पढ़ रहे थे, उसरा हमने पढ़ लिया था, हम तीसरे में चले गए। इसमें हमने बात की थी कि फ्लेट और शक का, हमने इसकी बात की थी ना। हाँ। बात आ गए हैं, जी चलो। जी जी। अहलन अस्सलाम वालेकुम सर। वसहलन मरहबन मरहबन खुश आमदीद, कैफ हाल? अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये बस अभी इस्लामाबाद से पहुंचा हूँ। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अहलन वसहलन बस मरहबन। ये जैसे आए दौड़ के लैपटॉप ऑन किया है तो लॉग ऑफ हो चुका था, दोबारा लॉग इन सब बनाया। हैंड फ्री पता नहीं कहाँ गुम हो गया। हैंड फ्री के बगैर बैठा हूँ। शुक्रन सर हबीबी, आवाज स्लो मुझे आ रही है, सॉरी इसके लिए बड़ा। शुक्रन शुक्रन हबीबी, अल्लाह अकबर। सर मिनट दे, मैं जरा हैंड फ्री ढूंढ के आता हूँ, बस मुझे मिनट देना। नाम ला बास ला बास, मैं नाम, आ गया था। ला बा ला बास ला बास, कोई बात नहीं, ला बास कोई बात नहीं। ला बास। नहनु नंतजिर, आदिल, नहनु हाँ या हम इंतजार करेंगे। नंतजिर, अना अंतजिर, अंत तंतजिर, हुआ यंतजिर, नहनु नंतजिर। ये क्या तंतज़िर। होगा, हिया? हियन। हिया। हिया तंजर। हिया तंतजिर, बिल्कुल ठीक है। तंतज़िर। हिया तंतज़िर। अच्छा, होम क्या होगा, होम? हम तंतज़िरून। हम यंतजिरून, यंतजिरून। हम यंतज़िरून हाँ हाँ। अंतुम, अंतुम तंतज़िरून। वेरी नाइस, शाबाश शाबाश, वेरी नाइस, अल्हम्दुलिल्लाह। सर आ गया बस। ओके अहलन एक्सेप्ट। वसहलन, अहलन वसहलन। यल्ला या हबीबी, पहले सबक पढ़ते हैं, फिर मैं आपको एक रूल सिखाना चाहता हूँ, ठीक है? सर। यल्ला, जी। ये है मुस्ताजिर, इन लफ्जों को छोड़ दे, खैर है, ये जो लफ्ज शुरू में लिखे हुए हैं मुस्ताजिर, इसको आप रोमन में लिख सकते हैं तो लिख लें, आपको याद रहेगा। मुस्ताजिर का मतलब होता है लैंडलॉर्ड, सॉरी, जो दूसरा होता है, जो रेंट पे लेता है, कोई चीज लेता है, उसको क्या बोलते हैं? जो रेंट पे लेता है, टेनेंट, टेनेंट क्या होता है, टेनेंट होता है, टेनेंट कौन सा होता है पता नहीं। मुस्ताजिर का मतलब रिक्रूटर। होता है जो चीज किराए पे लेता है, कोई भी चीज आप किराए पे लेने वाला बंदा। कॉन्ट्रैक्टर। हम्म, अस्सलाम वालेकुम, मुअज्जिर, किराए पे देने वाला बंदा, वो कहता है वालेकुम अस्सलाम। मुस्ताजिर कहता है उरीदो, सबसे जरूरी लफ्ज आ गया अब्दुल बासित, आप कह रहे थे मुझे डेली लाइफ, डेली लाइफ, डेली लाइफ आपकी कवर हो जाएगी एक महीने में। उरीदो, उरीदो का लफ्ज लिख लें प्लीज। और ये आपका पहला होमवर्क भी आ गया, पहले लफ्ज के साथ ही पहला होमवर्क आ गया। उरीदो, मैं चाहता हूँ, आई वांट, इससे 10 लाइनें निकालें, 10, और आप बताएं मुझे, अभी बताएं, शाबाश, उरीदो। युरीदो। युरीदो। अ, युरीदो। युरीदो। अच्छा इसे अना। अना अना उरीदो। अना अंत उरीदु, तुरीदो। बस, हाँ। हाँ जी जी। अंत तुरीदु, हु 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 युरीदो।
शाबाश नूरिदो शाबाश हाँ और ये हम हम यूरिदो यूरिदो यूरिदोन युरीदून शाबाश युरीदून यूरिदोन शाबाश हाँ अंतुम अंतुम तुरिदून तुरीदून और और हिया हई हिया हिया हाँ हाँ हिया हिया तुरीद हुई तुरिदून हिया तुरीद शाबाश शाबाश वेरी नाइस। अच्छा दोस्त, ये आपने बड़ा अच्छे अच्छे किया कि आपको गदान दोहरा दी, चूंकि मुझे अभी जरूरत है इसकी। अच्छा ये देखो, उरीदो का मतलब होता है आई वांट, ठीक है। इस सबक में देखेंगे तो वहां लिखा हुआ है उरीदो शक्कतन। अच्छा उरीदो शक्कतन, आप देखा आप लोगों ने, उरीदो जी शक्कतन यानी मुझे एक फ्लेट चाहिए, मुझे फ्लेट चाहिए, उरीदु शक्कतन। हमने ऐसे ही बनाना है। हम जब लफ्ज बोला करेंगे ना, मुझे क्या चाहिए, देखो मैं कहता हूं, मैं एक जुमला बता रहा हूं, आपने खुद बनाना है बाकी। उरीदु किताबन, मुझे एक किताब चाहिए, आप बताएं आपको क्या चाहिए। उरीदो दरहम शाबाश उरीदु दिरहमन। दिरहमन उरीदो कलमुन उरीदु कलमन, वेरी नाइस, उरीदु कलमन। आगे आ, उरीदो शाबाश। उरीदो बैतुन बैतन बैतन ऐसे बोलेंगे ना, मैं क्या तो रहा हूँ, आपने इसको चेंज नहीं करना, अरबी में तो यही तो फायदा है, एक तरह ही बोलने लगते हैं, बैतन शाबाश। बैतन आगे मुझे टाइम चाहिए, हाँ अच्छा उरी उरीदो उरीदो हाँ, टाइम को क्या बोलते हैं उर्दू में। साअतन साअतन नहीं सा तो घड़ी, मुझे एक घड़ी चाहिए, वो भी ठीक है। अच्छा यार, हाँ आप जगह पे लगाए, मैं आता हूँ, 5 मिनट मुझे दे दें, मैं आ रहा हूँ, आप जरा आप अपने गप पे लगाए ये जुमले जी जी उरीदो उरीदो साअतन मुझे घड़ी चाहिए आप बना दो अभी उरीदो हुरफा उर्फा क्या होता है मुझे एक कमरा चाहिए अच्छा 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 उरीदो उर्फा ओके उरीदो घड़ी लसी है ये याद करे हो याद नहीं और जने जने मत तो मकतम याद करना उरीदो मकतबन दफ्तर से मकतबन पकार जी दे हाँ जी या यूरिदो मदरसन मदरसन स्कूल में पकार दे उरीदो कलमन कलम खदी तो अरबी किसे भी फजेता वही यार निसा हाँ उरीदो निसान उरीदो निसा ओके तो मैं उरीदो खदी तो सभी उरीदो दज्जाज मुझे चिकन चाहिए मैं दज्जाल दज्जाजन याद है दज्जाजन उरीदो हाँ जवार मोबाइल मुझे चाहिए तो डेग्रान लाड़े यार डेग्रान uridu minna iwan daga karisep kasete ba serado bacheni deru randi kana मैं बच्ची मुलवान उसमें इधर उधर कर bachi urandi mashallah bachiem der ziyati मैं इबन लारे के रातलम इस्लामाबाद है ना दोनों क्लासों में दोबारा रिवाइज कर काफी पेन aha मिजान सर रोड लारे की दोबारा मतलब तो दिमाग ड्रीम गेंटा दा क्लास आलम लगे तो बिल्कुल फ्रेश रहा गले ऑनलाइन ना दादा फायदो shi क्लास दो तीन दिन मारे रिवाइज हम लोग का टाइम मिलो बस इस्लामाबाद रहा लैपटॉप में तो ऑन को के ना सही क्लास लबाद बेगुर पूरी दो uridu पूरी पूरी दो स्टूडेंट चश्مه ده سبي पूरी दो ha ذات चश्मه ده سبي हाँ और أريد مي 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 سوري مي مي توف توفون
مية فن. أريد مية فن. مية توف. ما توف. I think ديار. أريد سشي كورتا. مية توف. كورتا معطف. ما تف. ما تفن. محتف محتف. أريد نذار. أريد عذاب. نعم نذار. تشميك. نزارة نزارا. نذارا شو. مهم. أريد نذارا. غرفة مدمتة. أريد غرفة. غرفا. آه. أريد غرفا. أريد حافل. أريد سكن. أريد الفلم. أريد أريد أمام. أمام. أريد أخت. يعني ما تسوي. يعني مسلم. سلم. أريد مسلم. مسلم. لاړ. سرجي بس پکې لاړو. لاړ. ټایم به یې لګي راځي. حاجي صاحب مصروف سړی دی سره. ریکارډینګ روان دی چې په ټوله خبرې اوري ښه. ویډ بوک ته راشه. کلاس سٹارټ کې سر څه وخت چاته لاړو نه کلاس سٹارټ کې سر څه وویل لکه څه وخت چې به تاسو اورېدو باندې جملې جوړې کړئ. بس دای خبر شي. أريد كتابا أريد درهما أريد قلما بيتا. نه زما جوین کېدو مخکې څه ډسکشن شوی. نه سم نو ته بس تاسو یو کول هاي هلو یو هغه یو کو رښتا کیف الامور مطلب معاملات څنګه دي کنه لکه مو چې حالات څنګه دي. کیف الامور هغه به جواب لاسه ورکو تمام الحمدلله او دا څنګه ویل شي چې علامه یرام مطلب everything is okay. كيف الأمور. أمور ألف لام همزة ميم واوري. الأمور كيف الأمور. المور أو كيف المور. نو جواب دې تمام الحمدلله یو دغه دی او یو دغه دی على ما يرام يرام یا پشورا الف میم. كيف المور مطلب ټول معاملات څنګه دي. كيف الأمور حالات څنګه دي مو وایو چې څنګه حالت دي نو تمام الحمدلله سب ٹھیک ٹھاک دي الحمدلله وعلى ما يرام.
سبا به بیا کلاس والو کسر چینی اوزګار باسط بھائی باسط سر سونه بش ساو سبا لغه سلور 15 منټه باندې انتظار وکړو که بیا نو بیا به سبا کلاس والو ته زه دلته چوټي کوم بیا زه ځم ها روانه سبا به بیا دوه کلاسونه والو کنه اته لواله 9 بجې پورې او زما ډیوټي سر بار راغلی یم 9 بجو پر مې ډیوټي ده سر به سار 2 غنټه سبا 2 غنټې راکولې شي نو کلاس سبا به بیا 2 غنټه کلاس والو زما سین سبا چوټي ده او خ ټایم به ورکو 2 غنټه به والو نو لواله 11 بجې پورې پورې دا سر راکینو میسج به ورته پریدو بس تاسو میسج پریدو ګروپ کې سر ته وایي بس سرجی صحیح ده سبا به 2 غنټه اردل ما مخکې صحیح ده تاسو ورته میسج وکړئ صحیح ده نه دا کومه ده بل کوا مګه راو وای ما مګه درو اون سیټ شي دا تو کا ما کړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا یہ وقت کو وقت ہی بولتے ہیں عربک میں, ٹھیک ہے, تو ہم نے کہنا ہے جی اريد وقتا. اريد وقتا. شاباش. آگے مجھے پیسے چاہیے, پیسوں کو بولتے ہیں فلوس, اس کو لکھ لیں اريد فلوس فلوسا. فلوسا اريد فلوسا, ٹھیک ہے. اچھا اور کیا ہو سکتا ہے؟ گاڑی, اريد سیارتا. سیارة. سیارہ بولتے ہیں گاڑی کو, گاڑی. اور کیا آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے؟ اريد وقتا ہو گیا, وقتاً تو ہو گیا نا, وقتاً. وساعة تھا. وقتاً اور ساعتاً الگ ہے. ساعتاً کا مطلب ہوگا گھڑی چاہیے, ٹھیک ہے, اريد ساعتاً گھڑی. اور وقتا ٹائم کو کہتے ہیں. ہاں وقتاً ساٹھ. شاباش اچھا یہ ہو گیا سر. شاباش. آپ کو اریدو کی سمجھ آ گئی؟ اریدو کی, جی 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 ہاں اریدو نہیں بولنا آپ نے, ٹھیک ہے دوست. اريد شقة من فضلک, مجھے ایک فلیٹ چاہیے. یہ جو لفظ ہے اس کو, یہ کیا لفظ لکھا ہے دوستو؟ لک بس لکھا ہاں من من فضلک فضلک. من فضلک. من فضلک کیا بولیں گے عادل؟ آپ پہلے من فضلک. آپ بولیں, پھر عبد الباسط. من فضلک من فضلک, اس کو لکھ لیں پلیز اپنے پاس. اس کا مطلب ہوتا ہے کائنڈلی. اوکے کائنڈلی, من فضلک, براہ مہربانی. براہ مہربانی مجھے ایک فلیٹ چاہیے. المؤجر, لدینا. لدینا کا لفظ یاد رکھیں, فارمولہ یاد رکھیں. ایک لفظ ہے احباب, یہ لفظ بھی ہمارے لیے بہت اہم ہے, آپ سب کے لیے اہم ہے, ٹھیک ہے. اس کو پکا کر لو یار. جی دیکھو ایک لفظ ہے لدی. لدی کیا لفظ ہے؟ لدی. لدی. لدی کا مطلب ہوتا ہے ہیو, ہیز اور ہیف کے معنوں میں, ٹھیک ہے. اچھا اس کے بالکل اسی کا ملا ہوا جو لفظ ہے وہ ہے عندہ. عند. عندہ وہ بھی ہیز اور ہیف کے معنوں میں, ٹھیک ہے, یعنی ایک معنی اس کا یہ ہے. اچھا ہم کیا کرتے ہیں کہ لدی کے بعد یا لگاتے ہیں. لدی, لدی یا کو ڈبل کر دیا میں نے, لدی یا. تو آئی ہیو, لدی یا آئی ہیو, اور اس کی جو جمع بنتی ہے وہ ہے لدینا. لدینا. لدینا وی ہیو. لدینا وی ہیو, یہاں پر ہے لدیا میرے پاس. لدیا, اب دیکھو میرے پاس پیسے ہیں, بتائیں کیسے کہوں گا؟ میرے پاس پیسے ہے. ہاں, لدینا فلوسا. وہ فلوسا تو وہ اس اریدو کے ساتھ تھا نا, اب فلوس ہی کہیں. لدی فلوس, لدینا فلوس, لدی فلوسا. ٹھیک ہے نا. لدی فلوس, میرے پاس پیسے ہیں یار. لدی فلوس, میرے پاس پیسے ہیں. لدی وقت, میرے پاس ٹائم ہے. اچھا جی, تو وہ کہتا ہے لدینا وی ہیو شقۃ جمیلۃ, خوبصورت فلیٹ ہمارے پاس ہے. پھر اس نے پوچھا کم,
कम को भी लिख लें अहबाब। कम का मतलब होता है हाउ मैनी, हाँ नहीं हाउ मैनी, कितने, कितना, रूम है। हाँ कितने। कम गुरफतन, सेम वही लफ्ज दोबारा आ जाएगा, देखो कम फुलूसन, कितने पैसे, ठीक है। कम वक्तन, कितना टाइम। कम किताबन, कितनी किताबें। कम दिरहमन, कितने दिरहम, कम दिरहमन। आप इस तरह बोल सकते हैं, ठीक है दोस्त। जी अच्छा, कितने दिन, क्या कहूंगा। दिन का हमको पता नहीं सर, यौमन, या कम यौमिन, यौमन। यौमन, कितने दिन। कम यौमन, कितने दिन। अच्छा जी, कम गुरफतन, गुरफा को लिख लें अहबाब। गुरफा कहते हैं कमरे को, रूम, गुरफा। कम गुरफतन, कितने कमरे, फिश शक्का, इस फ्लैट में हैं। फिश शक्कती, शक्के में यानी फ्लैट में। खमसो गुरफ, 5 कमरे हैं। गुरफ जमा होती है गुरफा की, 5 कमरे हैं, ठीक हो गया। फिर वो पूछता है फी अय्ये, अय्यो को लिख ले हबाब, अय्यो, विच वन, अय्यो, विच वन, विच। फी अय्ये, कौन से में। दौर, दौर का मतलब होता है फ्लोर। फी अय्ये दौरिन अशक्का, कौन से फ्लोर पे है ये फ्लैट। तो वो कहती है, बंदा कहता है अशक्का, तो जो फ्लैट है, फी दौर अल खामिस, 5वें फ्लोर पे है। खामिस, 5th को कहते हैं, खमसा नहीं है ये, ठीक है। ये खमसा यहाँ पर हाँ था, इसका माना होता है 5, और खामिस का मतलब होता है 5th। खामिस, अद्दावेर, अद्दावेर फ्लोर। 5वें फ्लोर पे है। दौर का मतलब है फ्लोर। अच्छा जी, इसके बाद आता है उरीदो, मैं चाहता हूँ। मुशाहदा, मुशाहदा चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ। अशक्का, फ्लैट को। तफद्दल, इस लफ्ज को लिख ले अहबाब, ये इतना बड़ा लफ्ज है कि बस ये पूरी किताब है। तफद्दल, क्या बोलेंगे। तफद्दल, दोनों दोबारा बोलें। तफद्दल। तफद, हाँ, तफद्दल का मतलब होता है प्लीज। प्लीज। हाँ, अब प्लीज के अंदर ना क्या होता है, प्लीज के अंदर सब कुछ होता है अहबाब। यानी आपको मैं कहूंगा तफद्दल यानी खाओ, तफद्दल आओ, तफद्दल बैठो, तफद्दल बोलो, तफद्दल जाओ। तफद्दल में सब कुछ छुपा हुआ है अहबाब, तफद्दल। जिस तरह तुम्हें जी जी कहते जी। हाँ चलें जी, चलें। जी जी, प्लीज प्लीज, तफद्दल। आप प्लीज, बराहे मेहरबानी, जी जी प्लीज प्लीज। तो प्लीज में जिस तरह हम कहते हैं ना, ये वही लफ्ज है, ठीक है। अब देखें जरा, 2 लफ्ज आपने सीखे हैं, ठीक है, इस फैमिली के। एक लफ्ज आपने सीखा था मिन फदलिक, काइंडली। काइंडली। ये और तफद्दल दोनों एक ही फैमिली, एक ही फैमिली है, ठीक है। तफद्दल आप यस। तब बोलते हैं जब आप किसी को कुछ दे रहे होते हैं, फेवर देते हैं। जब आप किसी को कुछ फेवर दे रहे होते हैं तो कहते हैं तफद्दल, यानी मेरी तरफ से इजाजत है, बैठो, जाओ, खाओ, पियो, नहाओ, तफद्दल, ठीक है। और मिन फदलिक में आप कुछ फेवर लेते हैं। मिन फदलिक मुझे देखिए, मिन फदलिक मुझे बोलने दीजिए, मिन फदलिक मैं खा सकता हूँ, ठीक है। मिन फदलिक, मिन फदलिक। और तफद्दल में होता है कि आप कुछ दे रहे हैं, तो वो कहता है तफद्दल उदखुल, जाओ, उदखुल एंटर हो जाओ, दाखिल हो जाओ, उदखुल, दाखिल हो जाओ, उदखुल, दाखिल हो जाओ। हादा बाबु शक्का, ये फ्लैट का दरवाजा है। बाब, दरवाजे को बोलते हैं। ये फ्लैट का दरवाजा है, एंटर हो जाओ। हाजिही शक्कतुन जमीला, ये फ्लैट खूबसूरत है।
देखा आप लोगों ने सबक को? अब इसको एक दफा आप पढ़ नहीं। लेंगे ना, तो फिर मैं आगे चलूंगा जी। उरीदो से शुरू करें जी। उरीदु शक्कतन मिन फदलिक, मुझे लदैना एक फ्लैट शफ़क़तन जमीलतन। करके मुझे एक फ्लैट चाहिए। लदैना शफ़क़तन जमीला। कम उर्फतन फी शक्का, कितने का दिया हुआ है? फी फी नहीं, कौन से फ्लोर पे है ये? 5th फ्लोर पे है। नहीं नहीं, कितने फी कमरे हैं इसमें? फी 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 शक्का हमसा अरफा। ये कम पा- उर्फ, पांच पांच फ्लैट्स हैं। 5 कमरे हैं। पांच, हाँ, उर्फ फी पांच, पांच रूम। फी अय दौर, फी अय दौर शक्का, ये कौन से फ्लोर पे है? शक्का फी दूरिन हमसा, हामिद, 5th फ्लोर पे है ये। उरीदु मुशाहिद शक्का, इसमें इसका क्या मतलब है सर? मुशाहिद शक्का। मुशाहदा नहीं था, मुशाहदा, मुशाहदा नहीं समझते, उर्दू का लफ्ज़ है यार मुशाहदा। देखना, बगौर देखना, मुलाहजा करना, मुशाहदा करना, इस चीज का मुशाहदा। दफा देख सकता हूँ? मैं मुझे देखना है इस, देखना चाहता हूँ, आई वांट, आई उरीदो। मुझे, मैं देख, ओके। तफद्दल वो तो खोल। तफद्दल उदखुल हज़ा बाब शक्का। प्लीज दाखिल हाजिही हुए और शक्का, देखें। हाजिही शक्का फ्लैट देखें। जमील, ये खूबसूरत है ये फ्लैट। फ्लैट। हो गया सर। अच्छा दोस्तों, ये जरा मुझे ये बता दें पहले, दौर का मतलब क्या है अब्दुल दौर? डोर का मतलब दरवाजा। दूर। बाब किसे कहते हैं, बाब? दरवाजे को। दौर किसे दूर कहते ये खिड़कियों को सर। हैं? तस्वीर को छोड़ दो मेरे भाई, वो तो खुद से अकल से काम लो, अकल से, हाँ, शाबाश। डोर, डोर मतलब फ्लोर। फ्लोर को बोलते हैं, फ्लोर को, शाबाश। जमीला का मतलब क्या है? अहसन, शाबाश। गुरफ, रूम। हाँ, रूम्स। तफद्दल। हाँ, तफद्दल मिन, प्लीज। प्लीज। हाँ, अब्दुल बासित को बोलने दो ना, आपको उनको बोलने दो। मुशाहदा जी का जी। मतलब क्या है अब्दुल बासित, मुशाहदा? जायजा का मतलब देखना, जायजा नहीं। उरीदो, नहीं तो उंगलियां, उंगलियां, और उंगलियां, उंगलियां होंगी कि मुंह तो में? नहीं, टू पीस होगा, टू पीस इसका मतलब होगा। उरीदो नहीं हाँ, सर, इंटर है। हाँ, दाखिल हूँ। उरीदो का मतलब है इंटर होना। आई वांट आई वांट तो का आई वांट मतलब। अच्छा, उरीदो। अदौरुल खामिस। हाँ, पांचवा फ्लोर। पांचवा फ्लोर 5th है। फ्लोर, 5th फ्लोर। यदखुल। यदखुल, यदखुल, अना यदखुल का अदखुल, अंत तदखुल, हुवा यदखुल। मतलब अंदर आए। बताओ आदिल भाई, यदखुलो। यदखुलु मिन एन, एंटर। नहीं, गलत, गलत। यदखुल कम, कम एन, उर्दू। यदखुलो। कम एन, अंदर अंदर आओ। आइए, अंदर आओ। यार ये ऑर्डर नहीं है, सिंपल टेंस है, सिंपल प्रेजेंट टेंस है। वो दाखिल हो रहा है, वो वो दाखिल होता है। बाप दरवाजे को बोलते हैं। अच्छा दोस्तों, ये देखो, अब मैं क्या चाह रहा हूँ आपसे, मैं आपसे ये चाह रहा हूँ कि आप इस बात को समझें। अच्छा जी, देखिए, एक जमाना है माजी का, हम यहाँ पे खड़े हैं,
اور یہ زمازی ہے اور یہ مستقبل ہے. یہاں میں لکھ رہا ہوں ماضی، یہ حال میں کھڑا ہوں اور یہ میں جا رہا ہوں مستقبل میں. میں نے اگر کہنا ہونا کہ ابھی تک وہ کام نہیں ہوا، ماضی سے حال تک ایک کام نہیں ہوا، میں نے نفی کرنی ہے، ماضی کی نفی کرنی ہے. اچھا دیکھو، ماضی سے حال تک اگر نفی کرنی ہے نا دوست، آپ نے استعمال کرنا ہے لم. لم مضارع کے شروع میں آپ نے لم لگانا ہے، لم. جیسے ابھی ہم نے کہا لم یدخل، لم یدخل، اس کا معنی کیا ہوگا؟ ابھی تک وہ داخل نہیں ہوا. جیسے لم اصلی، میں نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی. لم آکل، میں نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا. آپ کو کون سے ورب آتے ہیں؟ لم ارید، میں نے ابھی تک نہیں چاہا. تو لم استعمال کریں گے، مضارع کے شروع میں کیا کریں گے؟ لم لگائیں گے، لم اس کا مطلب ہو جائے گا. اچھا، لم اشکر، میں نے شکر نہیں کیا. لم اشکر، میں نے شکر نہیں کیا. ٹھیک ہے جی، یاد رہے گا نا یہ؟ یس ہاں جی. اور دوسرا لفظ ہے لن، یہ لگاتے ہیں مضارع پہ، لیکن یہ آج کا مطلب ہوتا ہے نیور، نیور کبھی نہیں، ہرگز نہیں. تو یہ ہوگا لن یدخل، کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ ہرگز داخل نہیں ہوگا. یہ مستقبل کی باتیں ہو رہی ہیں اب، ٹھیک ہے؟ پہلے ماضی تھا لم، اور اب میں مستقبل کی بات کر رہا ہوں. لن یدخل، وہ داخل نہیں ہوگا. لن یصلی، وہ نماز نہیں پڑھے گا، ہرگز نہیں پڑھے گا. لن آکل، میں ہرگز نہیں کھاؤں گا. اچھا، ایک لکھے ہیں ڈاکٹر صاحب، آپ کے پیشے سے متعلق ہے. لن ہاں لن آخذ، آخذ، آخذ کا نیا ورب آ گیا آپ کے پاس، آخذ، میں لیتا ہوں. اور ترجمہ لن لن آخذ، میں ہرگز نہیں لوں گا. میں ہرگز نہیں. لن احس الدواء ہاں، اب یہ میں خا کہاں سے لاؤں گا آپ کے لیے؟ آپ عربوں سے بولیں گے تو عرب تو نہیں سمجھیں گے. آخذ تو وہ لن احس دوا جی، لن آخذ الدواء. لن نہیں، آپ نے دوا تو چھوڑ دیں، دوا آپ تو ڈاکٹر ہیں. آپ نے کہنا ہے لن آخذ فلوس، میں پیسے نہیں لوں گا بالکل بھی. لن آکل ھذا، میں یہ نہیں کھاؤں گا. لن آخذ، ٹھیک ہے؟ آپ یہ دیکھو، سمپل لا بھی لگا سکتے ہیں. سمپل لا، سمپل لا کا مطلب سمپل ہوگا، ٹھیک ہے؟ جیسے لا ادخل، میں داخل نہیں ہوں گا، میں داخل نہیں ہوتا. لا ادخل، میں داخل نہیں ہوتا. میں داخل نہیں ہوتا. لن ادخل، لا ادخل، میں داخل نہیں ہوں گا، میں داخل نہیں ہوتا. لا اصلی، میں نماز نہیں پڑھتا. لا اقولو، میں نہیں کہتا. تو 3 لفظ ہو گئے ہیں. سمپل بولنا ہے لا تو لا ٹھیک ہے، مضارع کے شروع میں لگا دو لا. اگر آپ نے ماضی کی بات کرنی ہے کہ میں نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی، ابھی تک میں نے کھانا نہیں کھایا، ابھی تک میں دبئی نہیں دیکھا، ابھی تک میں نے شادی نہیں کی، تو آپ سب کے لیے لم استعمال کریں گے. اور اگر آپ نے مستقبل کی بات کرنی ہے کہ میں دبئی بالکل نہیں جاؤں گا یار، میں شادی بالکل نہیں کروں گا، میں نہیں کھاؤں گا کھانا یار، تو اس کے لیے آپ نے لن لگانا ہے. لن آکل، لن افعل ھذا، لن افعل. تو یہ اور دو. مستقبل کے لیے ہاں، تو جیسے اب ایک لفظ لکھیں، لا اتزوج، میں لا اتزوج،
لا تمش لا अतज़व्वज, मैं शादी नहीं करता. ला अतज़व्वज, ला अत अब्दुल बासित क्या लफ्ज है ये? अब ला अता ला अतज़व्वज, मैं शादी नहीं करता. ठीक हो गया. दूसरा है लम अतज़व्वज. क्या माना होगा इसका डॉक्टर आदिल? लम अतज़व्वज. लम अतज़व्वज मीन मैंने अभी तक शादी नहीं किया. हाँ जी, शाबाश. और मैं शादी हरगिज नहीं करूंगा. लन लन अतज़व्वज. अतज़व्वज लन अतज़व्वज, मैं कभी शादी नहीं करूंगा. ये 3 तरह के आ गए. ठीक हो गया दोस्त? ठीक हो गया जी. ये अपने जी फॉर्मूला याद रखना है. ठीक है, आपके पास अभी अब्दुल बासित भाई आप क्या करो कि आप ना अपने वर्ब लिख लो और मुझे दिखा दो कि कितने वर्ब आपको आते हैं अभी तक. ठीक है दोस्त, हाँ सर कितने वर्ब आपको अभी तक आते हैं वो सारे वर्ब एक पेज पे लिख लें और फिर हम उसके साथ जो भी पढ़ना होगा वो कर लेंगे इंशाल्लाह. ठीक है हाँ, ठीक अच्छा जी. हमारे पास कुछ दुआएं हैं. दुआएं जैसे मैं आपसे कहूँ बारक अल्लाह, ये अब्दुल बासित के लिए स्पेशल बहुत जरूरी कह रहा हूँ. ठीक है, बारक अल्लाह. बारक अल्लाह बहुत बोला करें अब्दुल बासित. बारक अल्लाह, अल्लाह आपको बरकतें दे. बारक बारक अल्लाह. यानी आपको कोई कुछ भी कहता है ना तो आप उसको शुक्र वगैरह ना कहें, आप कहें बारक अल्लाह. एक लफ्ज आपको आता है पहले से, जज़ाक अल्लाह. बारक इसको पूरा पढ़ना है, जज़ाक अल्लाह खैरन. जज़ाकल्लाहु खैरन. अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए. दूसरा लफ्ज है बारक अल्लाह फीक, लेकिन फीक को जो छोड़ दें, बारक अल्लाह, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए. ठीक है. तीसरा लफ्ज सीख लें, हय्याक अल्लाह. स्पेशली आप हय्याकल्लाह. सऊदीया जा रहे हैं तो सऊदीया वाले हय्याक अल्लाह बोलते हैं. हय्याक अल्लाह. बाकी मतलब बाकी अरब लोग बारक अल्लाह पढ़ते हैं ज्यादा. सऊदीया वाले हय्या हय्याक अल्लाह बोलते हैं. हय्याक अल्लाह. मतलब सर. बारक जीते रहें, सलामत रहें, जीते रहें. बारक अल्लाह आपको सलामत रखे, जिंदा रखे. तो ये दुआ भी ऐसे हो गई. ठीक है. तीसरी दुआ है ये तीनों दुआएं लिख ली आप लोगों ने? जी जी सर जी. अब एक और दुआ लिखे, शफाक अल्लाह. लफ्ज है शीन के ऊपर जबर है. ठीक है, शफाक अल्लाह. अगर कोई आपको कहे कि मुझे बुखार हो गया है, मुझे सर्दी लग गई है, आपने कहना है शफाक अल्लाह. शफाकल्लाह. अल्लाह शिफा दे. हाँ. एक दवा है सल्लमक अल्लाह. ये बहुत ज्यादा बोलनी चाहिए. सल्लमक अल्लाह. सल्लमा सल्लमक अल्लाह. सल्लमक अल्लाह. अल्लाह आपको सलामत रखे. सल्लमक अल्लाह. एक और दुआ है हफिज़क अल्लाह. हफिज़क अल्लाह, अल्लाह की हिफाजत फरमाए. हफिज़क अल्लाह. ये कौन सी दुआ आपको याद रहेगी अब्दुल बासित? बारक अल्लाह बारक अल्लाह. और दूसरा है हय्याक अल्लाह. या कर होता यह या है कि जो आपको कोई भी आपको कोई दुआ देगा ना, आपने उसके उलट कोई और दुआ देनी है. जैसे सबाह अल खैर तो सबाह अन नूर, बा अल उल्टा आप एक और दुआ देंगे आप. ठीक है. जैसे कोई सर आपको कहे बारक अल्लाह तो आपने कहना है हय्याक अल्लाह. अगर या कोई आपको कहे हय्याक अल्लाह, आपने कहना है बारक अल्लाह. बारक
تو اس کا سوال ہے اگر کوئی اور ہوگا تو آپ نے کہنا ہے حافظک اللہ. سلامک اللہ. یرحمک اللہ. اب وہ تو ہم جب چھینک آتی ہے تو بات. ہاں ہاں یہ دعائیں ہیں، یہ ساری دعائیں آپ کو آنی چاہیے. ٹھیک ہے دوست، جی جی. انشاءاللہ تعالی. اور چیزوں کو بھی نام آپ نے یاد کرنے ہیں. آپ نے آج جو ٹھیک ہے. سیکھا، ایک آپ نے سیکھا اریدو، دوسرا سیکھا کم، تیسرا سیکھا من فضلک، چوتھا سیکھا تفضل، تفضل. اور اس کے بعد دعائیں سیکھی آپ نے بہت ساری. آپ نے لفظ لا. سیکھا ایو. ایو کا مطلب کیا ہے عبدالباسط؟ ایو which one which one؟ ایو، yo یہ بھی آپ نے سیکھا. الحمدللہ آپ نے بہت کچھ سیکھا. ٹھیک ہو گیا؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. برابر. الحمدللہ کافی آج کے لیے دوست. ہاں ہاں اپنا کافی خیال ہے. رکھیے، اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل 9 بجے ملیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ کی انشاءاللہ. السلام. مع السلامہ. مع مع السلامہ. السلامة.